इस नज़्म का उन्वान है ज़ौक़ व शौक़। ज़ौक़ के माने हैं ज़िंदगी का शऊर। वह ज़िंदगी तो सब में होती है, हर जिंदा चीज़ में होती है, लेकिन उसका शऊर कम या ज़्यादा होता है। उसकी जो नमू की क़ुव्वत है, उसके अंदर जो नमूद की तड़प है, वो ज़ौक़ है। और जिस वक्त कि ज़िंदगी अपने लिए कोई मकसद मालूम कर लेती है अपनी आरज़ू से, तो उससे इश्क़ उसको कहते हैं शौक़। तो ये अशार अल्लामा इक़बाल ने लिखे हैं अक्सर फ़िलिस्तीन के अंदर। फ़िलिस्तीन का मुसलमानों की तारीख़ में जो मकाम है वो सबको मालूम है। सादी के एक शेर से शुरू करते हैं, और जिस तरीक़े से कि सादी अपने वारदात को अपनी किताबों के अंदर दोस्तों के लिए लाए थे, तो इसी तरह से वो अपने वारदात को जो उनके क़ल्ब पे वारिद हुए फ़िलिस्तीन के अंदर, तो वो लोगों के लिए अब वो बयान करते हैं। इस नज़्म के 5 बंद हैं। पहले बंद में उन्होंने उस मंज़र की तस्वीर कशी की है। सुबह का वक्त है, ये दश्त है, पहाड़ है एक अज़म, उसके सामने मैदान है, नवाए काज़मा है। शाम को कुछ बारिश रात को कुछ बारिश हो चुकी है, बादल फट चुका है, थोड़ी थोड़ी बदलियाँ सुर्ख भूरी वो उस पहाड़ के ऊपर फैली हुई हैं। ये मालूम होता है कि जैसे पहाड़ एक चादर ओढ़े हुए हो, और दश्त की तमाम रेत जो है, जो दिन में और गर्मी की तमाज़त से बहुत ज़्यादा दुरुस्त हो जाती है, तो वो बिल्कुल रेशम की तरह से नरम है। सुबह हो रही है, सूरज निकला है, सूरज से रोशनी की शुआएं जो हैं तो वो फूट रही हैं। और अल्लामा इक़बाल ये बात कहते हैं कि नज़र के सामने देखो तो हुस्न है, क़ल्ब जो देखता है तो वो इसके अंदर एक हकीकत देखता है। क़ल्ब के लिए यह हुस्न अज़ल की नमूद है। ये मालूम होता है कि जैसे दिल के दरीचे खुल गए हों, ये मालूम होता है कि जैसे शरह सदर हो गया हो। अब उसके ऊपर अपना रिएक्शन अल्लामा इक़बाल बताते हैं। और बात याद रखने की जो है तो वो ये कि इक़बाल फ़ितरत को शायराना इंस्पिरेशन का सरचश्मा नहीं समझते। ये नहीं समझते कि फ़ितरत की तरफ से इल्हाम होते हैं, बल्कि इंसान एक सुपीरियर, एक बुलंदतर हस्ती है, तो फ़ितरत उसके अंदर एक मुहर्रिक का काम करती है। बिल्कुल इस तरीके से कि जैसे एक मिज़राब है कि जिसने किसी साज़ के तार को छेड़ दिया है, और जो कुछ भी के इल्हाम होता है या जो कुछ भी के वारदात होते हैं तो वो ख़ुद इंसान के होते हैं, फ़ितरत से वो नहीं आते। तो अब फ़िलिस्तीन का चूँकि मैदान है, तो आपको मालूम है कि ये अर्ज़ फ़िलिस्तीन अल्लाह जाने कितनी तहज़ीबों का गहवारा रहा है। ख़ुद मुसलमानों की तहज़ीब के अंदर इसका कितना अहम मकाम है, कितनी तारीख़ की लहरें इसके ऊपर से गुज़री हैं। दश्त के अंदर वो ये बात बताते हैं कि इस सहरा को देखो, इस सहरा के अंदर कहीं बुझी हुई आग है, कहीं टूटी हुई तनाब है। ये बुझी हुई आग और टूटी हुई तनाब काफ़िले के गुज़रने की निशानियां होती हैं। जिस वक्त के काफ़िला सहरा से गुज़र जाता है तो कुछ बुझी हुई आग रह जाती है, कुछ टूटी हुई रस्सियां, टूटी हुई तनाब रह जाती हैं। उससे मालूम होता है कि कारवान जो है तो इस रास्ते से गुज़रा है। तो मालूम नहीं कि कितने कारवान गुज़रे हैं, और उनके नक्श कदम समझ लो, उनके निशानियाँ समझ लो, या अगर वो दश्त का कारवान ही समझते हो तो उसकी बुझी हुई आग और टूटी हुई तनाबें कितनी सारी हैं। और अब इक़बाल उस मकान से ज़मान की तरफ चले जाते हैं, तारीख़ की तरफ चले जाते हैं, अब फ़ितरत से तारीख़ की तरफ चले जाते हैं। और वो ये बात कहते हैं कि मेरे दिल में ये इल्क़ा होता है कि मेरे लिए भी, मेरा दिल के जो तड़पता है अपने मिल्लत के लिए, जो इश्क़ का मारा हुआ है, उसके लिए अगर कोई ऐश दवाम है तो वो इसी तड़प के अंदर है। और मेरे तड़पने का और मेरे लिए जो ऐश है तो वो इसलिए कि आशिक़ के लिए तड़पने ही के अंदर ऐश होता है, अहले फ़िराक़ के लिए तड़पने ही के अंदर ऐश होता है, तो उसका यही मकाम है। अब इक़बाल अपने वारदात को बयान करते हैं और कहते हैं कि ये दुनिया जिस वक्त के मैं देखता हूँ, और ख़ास तौर के ऊपर मेरी मिल्लत की कैफ़ियत, तो उसमें ऐसा है कि ये मिल्लत रिवायात में खोई हुई है, एक ख़्वाब में डूबी हुई है,
کوئی تازہ زندگی کے آثار اس کے اندر نظر نہیں آتے. یہ بزم کائنات کہنا ہو چکی ہے. میرے دل کے اندر جو واردات پیدا ہوتے ہیں، میرے دل کے جو مشاہدات ہیں، جو آرزوئیں ہیں، جو خواب میں اس قوم کے لیے دیکھ رہا ہوں وہ تازہ ہیں. تو اس طریقے سے دنیا کے اور میرے اندر، اس دنیا کے اندر کہ جس میں میں رہ رہا ہوں، میرے ماحول کے اندر اور میرے اندر ایک طرح سے آہنگ کی کمی ہے. یعنی ایک طرح سے ایک تضاد سا اس کے اندر ہے. اور اب وہ اپنے اس ماحول کو اور اسلامی ملت کے متعلق بتاتے ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ اہل حرم نے خود، کعبے والوں نے معلوم نہیں کہ کتنے سومنات بنا رکھے ہیں. گویا وہ لوگ کہ جو توحید کے حامل تھے، تو اب وہ اللہ جانے کون کون سے خارجی اور داخلی بتوں کی عبادت کے اندر لگے ہوئے ہیں. تو کیا اس زندگی کے کارخانے میں اب کوئی ایسا غزنوی نہیں رہا؟ اور یہ غزنوی اس محمود غزنوی سے مختلف ہے، اس لیے کہ محمود غزنوی نے تو ایک سومنات کا مندر توڑا تھا، اور یہ غزنوی وہ ہے کہ جو ان تمام خارجی اور داخلی بتوں کو پاش کرے کہ جو خود اہل حرم نے بنا رکھے ہیں. تو کیا کوئی ایسا مرد مجاہد نہیں ہے کہ جو ان تمام بتوں کو پاش کر دے؟ اب ہماری قوم کے اندر وہ عرب اور عجم کا دور رہا، اور علامہ اقبال عرب اور عجم کے الفاظ کو خاص اصطلاحی یا علامتی سینس کے اندر استعمال کرتے ہیں. یہاں عرب اور عجم کا مطلب جو ہے، تو عرب کا مطلب وہ شوق، وہ عشق کے جو راتیں عبادت میں لوگوں سے گزرواتا تھا اور دن جہاد کے اندر گزروایا کرتا تھا. وہ کہ جس کے اندر مشاہدات ہوتے تھے، جس کے اندر حقیقتوں کو لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے، وہ عرب کا سمبل، عرب کے سمبل کا تو وہ مطلب ہے. اور پھر جس وقت کے اسلام کے اندر فکر اور فلسفے کا دور آیا، جس وقت کے اسلام کے اندر تصوف کا دور آیا، تو یہ گویا فکر عجم کا ساز ہوا. ایک ذکر عرب کا سوز ہوا، ایک فکر عجم کا ساز ہوا. ان کے اندر ذکر عرب کے اندر مشاہدات ہیں، آنکھوں سے کچھ حقیقتیں دیکھی جا رہی ہیں. فکر عجم کے اندر تخیلات ہیں اور ان کا جمال ہے. تو اب نہ وہ بات رہی مسلمانوں کے اندر، ملت اسلامیہ کے اندر، کہ ایک عشق کے جذبے کے اندر راتیں اپنی عبادتوں میں گزاریں اور دن اپنے جہاد کے اندر گزاریں، اور اللہ کی قدرتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں. یہ معجزات جو ہیں تو اپنی آنکھوں سے دیکھیں اور اپنے ہاتھوں سے ان کو قائم کریں. اور نہ وہ بات رہی ان کے اندر کہ اسی کے انسپریشن کے اندر، دین اسلام کے انسپریشن کے اندر فکر پیدا کریں، نیا فلسفہ پیدا کریں، تصوف کے اور زندگی کے راستے پیدا کریں. پھر کہتے ہیں کہ قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ تابدار ابھی گیسوئے دجلہ و فرات. تو اس میں قافلہ حجاز کا مطلب ان کا گویا اسلام کی جو حقیقت ہے، جو اخلاص ہے، جو اس کے انسپریشن کا، جو اس کے الہام کا منبع اور سرچشمہ ہے، تو اس کی طرف اشارہ قافلہ حجاز کا ہے. گیسو ہماری شاعری کے اندر ایک خاص علامتی معنی رکھتا ہے. رخ کے معنی عشق کے اصطلاح میں وصال کے ہوتے ہیں، گیسو کے معنی ہجر کے ہوتے ہیں. اس کو دن اور رات بھی کہا جاتا ہے. رخ روشن ہوتا ہے، گیسو تابدار ہوتا ہے. گیسو وہ چیز ہے کہ جو انسان کو یا عاشق کو تڑپاتا ہے اس بات کے لیے کہ کسی طرح سے اس گیسو کے پیچھے جو حقیقت ہے، جو رخ ہے، تو اس کو دیکھا جائے. تو گویا دجلے اور فرات کے گیسو کا تابدار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کشش اب بھی موجود ہے، وہ عشق کی کشش اب بھی موجود ہے کہ جو حسین کو حجاز سے کھینچ کے عراق تک لایا تھا. لیکن اس کشش کو قبول کرنے والا، اس چیلنج کو قبول کرنے والا، اس آواز کو سننے والا، اس گیسو تابدار کا عاشق، دل میں جس کے اتنی تڑپ ہو، تو کیا وہ کوئی بھی نہیں ہے. اور اس سلسلے میں علامہ اقبال نے اور بھی اپنے کلام میں مختلف مقامات کے اوپر بتایا ہے. وہ یہ بات بتایا کہ حسین کا خون وہ چیز ہے کہ جس سے کشت حجاز سرسبز ہوتی ہے، جس سے ریگ عراق جو ہے تو وہ زرخیز بنتی ہے اور اس کے اندر نمو پیدا ہوتی ہے. اور یہ وہ چیز ہے کہ جس سے کوفہ اور شام کے جو حجاز سے قطع تعلق کرتے ہوں تو ان کے اندر اسلامی زندگی کی رو پیدا ہوتی ہے. تو اب وہ یہ بات کہتے ہیں کہ اس ملت کے اندر
कोई उन बुतों को पाश पाश करने वाला नहीं है, न वो सोज़ व शौक़ रहा, न वो फ़िक्र का जमाल रहा, और न कोई वो ईसार करने वाला रहा कि जो अपना खून दे के इस मिल्लत की ज़िंदगी के अंदर एक नई ताज़गी पैदा करे। और ये इसलिए नहीं रहा कि इश्क की कमी हो गई। अल्लामा इकबाल इश्क और अक्ल को ख़ास मानों के अंदर इस्तेमाल करते हैं। इश्क जो है तो वो ज़िंदगी की तड़प है, वो एक वाइटल चीज़ है, वो ज़िंदगी और इश्क का गोया के साथ है। जो ज़िंदगी के अंदर जोश नमू है, जो नमूद का शौक़ है, तो वो इश्क का। और अक्ल जो है तो वो ज़िंदगी अपने कुछ अमली मकासद हासिल करने के लिए एक आले कार तराश रखा है कि जिसको अक्ल कहते हैं। जिस वक्त तक कि अक्ल उस इश्क के तकाज़ों को पूरा करती रहती है, इश्क की रहनुमाई को कबूल करती रहती है, तो उस वक्त तक वो अपने सही हुदूद के अंदर होती है। लेकिन इनके अंदर कुछ मंजिलों के ऊपर तज़ाद हो जाता है। जब अक्ल जो है तो वो अपने सूद व ज़िया में खो जाती है, जब ज़िंदगी के मकासद से आँखें वो बंद कर लेती है, तो अल्लामा इकबाल कहते हैं कि मुर्शिद अव्वलीन, पहला जो उस्ताद है वो खा अक्ल हो, फ़िक्र हो, खा क़ल्ब के वारदात हों, खा दुनिया को समझने की निगाह और इंसाइट हो, अक्ल और दिल और निगाह इन सब का इश्क है। और इश्क अगर नहीं होता तो फिर तमाम के तमाम तुम्हारे सिजदे करने और इबादतें करना वो सब एक रस्म को पूरा करना हो जाता है, उसके अंदर कोई जान नहीं रहती। जान जो पैदा होती है तो वो उस इश्क से पैदा होती है। और इश्क के कारनामे ये हैं कि जनाब खलीलुल्लाह को जिसने मलकूतुस समावात दिखा दी, तमाम दुनिया की गोया मलकूत दिखाई, जिसने उनको तारों से और सूरज से और चाँद से हटा के वो इखलास के जो अल्लाह ताला तक कि जिसको कभी ज़वाल नहीं होना है उस तक ले गया, वो सच्चाई खलील की, जनाब इब्राहीम खलीलुल्लाह की, वो भी इश्क था। और वो सब्र के पहाड़ के जो हुसैन ने हक़ के रास्ते में बर्दाश्त किए, तो वो भी एक इश्क का ही कारनामा था। और वो जिहाद के मैदान बद्र और हुनैन के, वो भी इश्क के कारनामा। तो ये सब इश्क के मोजज़ात थे। ये ज़िंदगी के अंदर जो कोई ज़बरदस्त इनकलाब आता है तो वो अक्ल की वजह से नहीं आता, वो हमेशा इश्क की वजह से आता है। अब जिस वक्त के इस मंजिल के ऊपर आए तो तीसरे बंद के अंदर जो इश्क का मकसद है, जो इश्क का मकसूद है, तो उसकी तरफ वो आते हैं और फरमाते हैं कि आया कायनात का मानी देरियाब तू, निकले तेरी तलाश में काफ़िला हाय रंगो बू। ये ख़िताब जो है तो ये हुजूर सल्लल्लाहु के लिए है, इसलिए कि अल्लामा इकबाल ये बात कहते हैं कि खुदी 100 तजुर्बे करती रहती है किसी एक बड़े मकसद के लिए। उसने अल्लाह जाने कितने बातें, कितने पैगंबर जो थे तो वो आए, कितने खलील जो आए, यहाँ तक कि एक मोहम्मद का चिराग जो है तो वो रोशन हो। तो इस तरीक़े से अल्लामा इकबाल तफसीर करते हैं उस हदीस की कि लौला का लमा खलक़तल अफ़लाक, के अगर ये तेरी वजह से ना होता तो मैं अफ़लाक को पैदा ना करता। तो ये कायनात के जो अल्लाह ताला की एक आयत है उसके मानी सबके बाद में, इसलिए कि हुजूर सल्लल्लाहु ख़ातिमुन नबीयीन हैं। और मालूम नहीं कि इस तलाश के अंदर कितने रंगो बू के काफ़िले निकले तो फिर जाके ये मानिए देरियाब उनको हासिल हुआ। इसको आप चाहें तो ये भी समझ लें कि ये मिल्लत इस्लामिया की तासीस भी है, इसलिए कि पहली मिल्लतें आईं तमाम की तमाम, लेकिन ये मिल्लत अल्लामा इकबाल के मुताबिक ये वो है कि जो ज़मान और मकान से आज़ाद है, जिसका एक ख़ास मकसद है, जो तौहीद की अलमबरदार है, जो दुनिया के अंदर अदल कायम करने वाली है। और फिर उसकी तरफ फिर वो बात कहते हैं कि और इस मिल्लत की कैफियत क्या है? मिल्लत की कैफियत ये है कि इसके आलिम जो लोगों तक इल्म को पहुंचाते हैं उनकी निगाह मर चुकी, वो ज़ौक़ उनका ख़त्म हो चुका। और इसके आबिद के जो शब जिंदादार थे तो उनके अंदर न वो तड़प रही, न वो शौक़ रहा, न उनका वो सरमाया रहा। तो ये जलवतियान और खलवतियान, ये एक तरफ उलमा
ملت کے، اور دوسری طرف جو شب زندہ دار عابد تو وہ تھے، تو ان کا ذکر ہے کہ زندگی نہ یہاں رہی نہ وہاں رہی، اور میری کیفیت اب یہ ہے کہ میں اسی آتش رفتہ میرے غزل کے اندر ہے، اور میں انہی کھوئے ہوں کہ جستجو کر رہا ہوں۔ تو دیکھو پہلے انہوں نے بزم کائنات کو کوہنا کہہ کے اور برا بتایا تھا، تو کوہنا کا مطلب یہ تھا کہ جس کے اندر وہ پچھلی آگ نہیں رہی ہے، لیکن وہ آگ جو ہے محبت کی، وہ آگ جو ہے عشق کی، تو اس کا ورثہ وہ ہے کہ جو نئی دنیا پیدا کرتا رہتا ہے، اور دنیا کے اندر یا اس کوہنا دنیا کے اندر نئی تازگی پیدا کرتا رہتا ہے۔ جیسے میں نے پہلے یہ بات کہی تھی کہ علامہ اقبال فطرت کے تابع انسان کو نہیں سمجھتے، بلکہ فطرت تابع ہے انسان کی، اور فطرت کا کام فن کے اندر محض ایک محرک کا ہے۔ تو اب وہ مقابلہ کرتے ہیں کہ یہ باد صبا کیا پیدا کرتی ہے، خار و خس پیدا کرتی ہے، اور میرا نفس جو ہے تو وہ پیدا کرتا ہے، عشق کی آگ دلوں کے اندر پیدا کرتا ہے، آرزو کو پیدا کرتا ہے۔ اور اب اپنے فن کے متعلق کہتے ہیں کہ یہ فن جو ہے تو یہ کوئی تفریح تباہ نہیں ہے، یہ کوئی جذبات سے کھیلنا نہیں ہے، بلکہ دل و جگر کو خون کر کے اور اس نوا کی پرورش کی گئی ہے۔ اس کے اندر جو تم ساز کے اندر دیکھتے ہو تو میں نے اپنے لہو دوڑایا ہے، اس کے بعد یہ نغمہ پیدا ہوا ہے۔ اور اس شاعری کا مقصد کیا ہے، اس غزل کا مقصد کیا ہے، وہ یہ ہے کہ عشق کی آگ بھڑکتی رہے۔ یہ گویا وہ نفس ہے، یہ گویا وہ ہوا ہے، وہ ہوا کا جھونکا ہے کہ جو عشق کی آگ کو، دل کی آگ کو یہ زندہ رکھنے والا ہے۔ تو اس لیے یہ بات کہتے ہیں کہ اس گیسوئے تابدار کو اور زیادہ تابدار کر، تاکہ دل جو ہے تو وہ بے قراری اس کی اور زیادہ بڑھے، اس لیے کہ یہی بے قراری دل کی، یہی اہل فراق کے لیے عیش ہے۔ پھر حضور کے لیے کہتے ہیں کہ جیسا کہ آپ کو معلوم، پہلے میں نے ابھی عرض کیا، یعنی لوح بھی ہے تو قلم بھی ہے، تیرا وجود الکتاب ہے۔ گویا عالم خلق سمجھو یا عالم امر سمجھو یا کل حقیقت سمجھو، وہ سب کا سب وجود جو ہے تو حضور صلی اللہ کا ہے۔ یہ تمام کی تمام کائنات ایسی ہے کہ جیسے ان کے سمندر کے اندر ایک حباب کی طرح سے ہو۔ اور پھر وہ بتاتے ہیں کہ اس وجود مبارک سے دنیا نے کیا برکتیں حاصل کی۔ اس نے یہ حاصل کیا کہ انسان اپنے مقام کو پہچان گیا۔ وہ انسان کے جو ریت کے ذرے کی طرح تھا تو اب وہ آفتاب کی بن کے اور طلوع ہوا۔ اس ذات گرامی نے، اس ظہور قدسی نے دنیا کو کیا دیا؟ اس نے جلال کے نمونے دکھائے، اس نے جمال کے نمونے دکھائے۔ جلال کا نمونہ سنجر اور سلیم کی شوکت ہے، جمال کا نمونہ جنید اور بایزید جیسے اہل اللہ اور اللہ والے جو ہیں تو وہ پیدا کیے۔ اور علامہ اقبال کہتے ہیں کہ یہی تیرا عشق مجھے اس نماز تک اور اللہ تعالیٰ کی درگاہ تک لے کے آیا ہے۔ میری نماز اگر میں پڑھتا ہوں تو اس نماز کا میرا امام جو ہے تو وہ تیرا عشق ہوتا ہے، اور اگر یہ بات نہ ہو، اگر تیرا عشق مجھے یہاں کھینچ کے نہ لائے تو پھر نہ اس نماز کے اندر کوئی جان ہے، نہ اس سجود کے اندر کوئی جان ہے، نہ قیام کے اندر جان ہے۔ حضور ان سے حاصل نہیں ہو سکتا۔ یہ بھی ایک حجاب ہوگا، قیام بھی حجاب ہوگا، سجود بھی حجاب ہوگا۔ اور تیری نگاہ وہ ہے کہ جس نے عقل کو بھی اپنا راستہ بتا دیا، عشق کو بھی اپنا مقصد بتا دیا، یہ بتا دیا کہ عقل کس طریقے سے جستجو کرتی ہے اندھیروں اور تاریکیوں کے اندر، اپنے شکوک کے کانٹوں میں الجھی ہوئی عقل کس طریقے سے جستجو کرتی ہے اور تلاش کرتی ہے۔ یہ بھی بتا دیا کہ عشق کس طریقے سے اپنے مقصود تک پہنچتا ہے اور کس طریقے سے اس کیفیت کے اندر بھی ایک اضطراب پیدا ہوتی ہے۔ گویا ایک نگاہ ناز سے عقل کی پرورش بھی ہو گئی، عشق کی پرورش بھی ہو گئی، یہ سب کے سب اپنی منزلوں تک پہنچ گئے۔ اور اب پھر فطرت کا مقابلہ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ گردش آفتاب جو تم دیکھتے ہو فطرت کے اندر، تو اس نے تو جہان کو تیرہ اتار کر دیا۔ اگر اس جہان کے اندر روشنی ہے، اگر زمانے کی طبع تازہ ہو سکتی ہے تو وہ محمد مصطفیٰ کے جلوے سے ہو سکتی ہے، وہ اس انسپریشن سے ہو سکتی ہے، وہ اس الہام سے ہو سکتی ہے، وہ اس تعلیم کو اور اس نور کو حاصل کرنے سے ہو سکتی ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ اے میرے مقصود عشق، اے میرے زندگی کے مقصود، تجھے
तमाम मेरे रोज़ शब मालूम हैं, तूने मुझे ये बताया और इस हकीकत तक बताया कि इल्म जो है तो वो एक पौधा तो होता है, लेकिन उससे रुतब, उससे फल जो हैं तो वो पैदा नहीं होते जब तक कि उसके साथ इश्क भी ना हो। और फिर वो ज़िंदगी की लहर मेरे ज़िंदगी की आग मेरे दिल के अंदर भड़की कि अब मैं ये समझ गया, और मेरे दिल के अंदर वो मुस्तफ़ा और बू लहब का पुराना जो दायमी और अबदी तज़ाद है तो वो फिर ताज़ा हो गया। इश्क तमाम मुस्तफ़ा, अक्ल तमाम बू लहब। तो इसके अंदर इश्क जिस वक्त के अपने तमाम और कमाल को पहुंचता है तो वो अक्ल को भी अपने रुख पे ढाल लेता है, अक्ल भी उसकी एक ग़ुलाम बन जाती है। वो दर्जा इश्क का इंतहाई, वो उसको कहते हैं कि वो मोहम्मद मुस्तफ़ा का मकाम है। और अक्ल जिस वक्त अपने कमाल को पहुंचती है या इत्माम को पहुंचती है तो उस वक्त होती है कि जब वो इश्क से आज़ाद हो जाती है। तो गोया मुस्तफ़ा वो इश्क है कि जिसने अपने अंदर अक्ल को एब्जॉर्ब कर लिया है, अक्ल को समो लिया है। और बू लहब वो अक्ल है कि जिसने अपने आप को खालिस करने के लिए इश्क से बिल्कुल किनारा कशी कर ली है, और जो तमाम का तमाम उसका काम सूद व ज़ियाँ, एक महदूद नज़र, एक ज़मान व मकान के अंदर घिरा रहना और इनका ग़ुलाम बनना, तो वो तमाम रह गया है। इनके अंदर एक तज़ाद और एक कशमकश होती रहती है। तो इस बात को तुम देखो कि यहाँ अक्ल को बुलहब बताया है, वहाँ अक्ल को बताया है कि वो तेरी निगाह नास से दोनों के दोनों मुराद पा गए और उनमें एक अक्ल भी है। तो इस तरीके से इस अक्ल को और इस अक्ल तमाम को यानी बुलहब को, इसके अंदर एक फ़र्क और इम्तियाज़ करना है। फिर इश्क की कैफियत को बताते हैं कि इश्क की पहली पहली मंजिल तो इख्तियारी होती है। आदमी कुछ कशिश महसूस करता है और उसकी तरफ जाता है, लेकिन इस इख्तियार के बाद फिर जबर महमूद आ जाता है। फिर वो बात आ जाती है कि आदमी उसके अंदर इतना कमिटेड हो जाता है, इतना उससे वाबस्ता हो जाता है कि फिर उसको इस बात का इख्तियार नहीं रहता। फिर गोया जबर और इख्तियार का तज़ाद एक बड़े सिंथेसिस के अंदर तब्दील हो जाता है। तो इश्क शुरू में हीलों से खींचती है, अपनी तरफ राग़िब करती है, और फिर वो मकाम आता है कि जब ज़ोर के साथ खींचना शुरू कर देती है आदमी को। ये इश्क की इब्तिदा है और वो इश्क की इंतहा है। इश्क की दो कैफियत बताई जाती हैं, एक का नाम वसल है और दूसरे का नाम हिजर है। वसल और हिजर के अंदर फ़र्क ये है कि जिस वक्त कि ये महसूस होता है कि दुई नहीं रही, जिस वक्त कि ये महसूस होता है कि तालिब और मतलूब गोया एक ही हैं, वो कैफियत जो है, वो तजुर्बा जो है, तो वो वसल का तजुर्बा कहलाता है। और जिस वक्त के तालिब अपनी दूरी महसूस करता है और वहाँ तक पहुँचने की, मंजिल तक पहुँचने की तड़प अपने दिल के अंदर महसूस करता है, तो उसको हिजर कहते हैं। ये वसल और हिजर दो अलहदा अलहदा कैफियत हैं इश्क की। इसी के मुताल्लिक और इस बात का ख़ास ताल्लुक़ है इन अशार से, इसी बात को सूफिया ने हमा ओस्त और हमा अजोस्त के अंदर बताया। हमा ओस्त वो कैफियत है कि जिसके अंदर दुई और गैरियत मिट जाती है, जिसके अंदर ये मालूम होता है कि जैसे तालिब और मतलूब के बीच में जो पर्दे थे तो वो हट गए। और हमा अजोस्त का कैफियत जो है और मकाम जो है तो वो है कि जिसके अंदर आदमी अपनी खुदी को महसूस करता है और वो तड़प महसूस करता है अपने मंजिल तक जाने की। तो अल्लामा इकबाल कहते हैं कि इन दोनों कैफियतों में, कि जो दोनों आलम सोज़ व साज़ की कैफियतें हैं, मैं फ़िराक़ को ज़्यादा पसंद करता हूँ बनिस्बत वसल के, इसलिए कि वसल के अंदर तो आरज़ू की आग मुझे बुझती हुई नज़र आती है और हिजर जो है तो वो तलब की आग को बढ़ाती है। तो अब वो जो हमा उस्त वाली कैफियत होती है वो कि जिसमें दुई और गैरियत के पर्दे उठे हुए होते हैं, तो वो ये बात कहते हैं कि वो तो ऐसी एक विसाल की कैफियत है कि जिसके अंदर कितनी कोशिश करे लेकिन निगाह कितनी गुस्ताखी करती रहे लेकिन उसको हौसले नज़र नहीं होता। तो इसके अंदर वो भी है कि यानी विसाल के अंदर तड़प इस तरह से होती है जैसे कि मौज मुहीत के अंदर तड़पती है। अल्लामा इकबाल शेख सर हिंदी के ततब्बो के अंदर ये समझते हैं कि ये हमा ओस्त की मंजिल, ये विसाल को महसूस करने की और विसाल की कैफियत जो है तो ये एक बीच की मंजिल और कैफियत है। हकीकत ये है कि इंसान इंसान रहता है, खुदा खुदा रहता है, कितना ही वो
نزدیک پہنچ جائے، لیکن یہ بات کہ غیریت کا پردہ ہٹ جائے یا دوئی کا پردہ خدا اور خودی کے بیچ میں سے ہٹ جائے، تو یہ ناممکن ہے۔ اس حال جو کہ بڑا پر لذت حال ہوتی ہے، اس سے آدمی گزرتا ہے، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میری تقدیر یا انسان کی تقدیر اور انسان کا مقام یہی ہے کہ وہ اپنی خودی کے اندر مستحکم رہے، اپنے خدا کی طرف بڑھتا رہے۔ کبھی کبھی اس کے اوپر ایک وصل کی کیفیت پیدا ہوگی، ایک غیریت اور دوئی کے پردے جو ہیں تو وہ اٹھتے ہوئے معلوم ہوں گے، لیکن اس حال کے اوپر نہ رہے بلکہ اس سے اور آگے کی منزل کے اوپر چلا جائے، اس لیے کہ موج کی تو تمام انسان ایک موج کی طرح سے ہے، اس کی تو تمام جستجوئی فراق ہے۔ انسان ایک قطرے کی طرح ہے، قطرے کی تو آبروئی فراق ہے۔ اگر وہ قطرہ اپنے آپ کو سمندر کے اندر گم کر دے تو اس قطرے کی ہستی جو ہے تو وہی ختم ہو جائے گی۔ یہی فراق ہے جو آرزو کو گرم رکھتی ہے، یہی فراق ہے کہ جس سے زندگی کی وجہ سے ہاؤ ہو کی شورش، اس کا بڑھنا، اس کی نمود، اس کی نمو، اس کے طرح طرح کے معجزات، یہ تمام کے تمام ظاہر ہوتے ہیں۔ تو یہ ان کے واردات تھے جو فلسطین کے اس میدان کے اندر اور اپنی ملت کو دیکھ کے، اور پھر اپنے جو عشق ہے اور عشق کا مقصود اصلی ہے تو اس کی طرف جا کے، اور اس گرمی کو حاصل کرنے کی، اس عشق کی گرمی کو حاصل کرنے کی کہ جس سے ملتوں کی قسمتیں بدل جاتی ہیں۔ تو یہ تمام واردات علامہ اقبال نے ان 5 بندوں میں اپنے ہم لوگوں کے لیے، جیسے کہ ایک تحفہ دوستوں کو دیا جاتا ہے، اس طریقے سے انہوں نے ہمیں دیا ہے۔